अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अभी तक ये जो पाकिस्तान में शोर पड़ा हुआ है जी कि IMF आ रहा है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, उनसे पहले बिजली गैस पे बड़ा जोर है जी, पेट्रोल, ये तीन चीज़ें महंगी हो जाएंगी और इसमें हमें पता ही नहीं चल रहा कि खामोशी के साथ जो महंगाई जो चारों तरफ से आपको घेर रही है, उसमें एक लफ्ज़ है अद्वियात, जो मेडिसिन, जो इंसानी ज़िंदगी का उस तरह ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। जिस तरह आपको पेट्रोल चाहिए ज़िंदा रहने के लिए, मतलब चलने घूमने के लिए, बिजली चाहिए आपको रात को रोशनी के लिए, इसी तरह ये भी अजाब आ गया अद्वियात का। तो ख़बर ये है कि जो अद्वियात वाले कंपनीज़ हैं, उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान, जो उनकी हेल्थ मिनिस्ट्री है, उसको डिटेल लिख के दी है कि हमें 350% तक चीज़ों की कीमत का इजाफे की इजाज़त दी जाए। यानी कि जो चीज़ 100 रुपए की है, कई अद्वियात, मैं सारी नहीं कह रहा, वो इसका मतलब 350% अगर उसमें इजाफा होगा तो 100 रुपए की चीज़ 450 रुपए की हो जाएगी। तो ये मैं आपको बताऊंगा कि इस तरह के मुतालबत क्यों किए जा रहे हैं और इसका क्या इफेक्ट आएगा, अद्वियात से आम बंदा किस तरह परेशान होगा। तो बज़ाहिर तो लगता है, जिस तरह मैंने वीलॉग के शुरू में कहा कि यहाँ पे एक ही आइडिया है कि जनाब वो तीन चीज़ों पे हमने फोकस कर लिया जी, गैस महंगी हो गई, बिजली महंगी हो गई, ये हो गया, वो हो गया, डीजल महंगा हो गया, तो हम दूसरी चीज़ों पे बहस ही नहीं करते। तो अद्वियात का जो चक्कर है, उसमें जो उन लोगों का आर्गूमेंट है वो बड़ा अजीबोगरीब है। वो कह रहे हैं कि 2018 में जो पाकिस्तान में डॉलर था, वो था 140 रुपए का था, और अब इस वक्त डॉलर 280 का भी नहीं मिलता। वो कहते हैं 100%। तो सीधी सीधी जो कीमत बढ़ गई है, वो हमारा जो खाम माल है, आपको पता, हम केमिकल्स जो हैं, जो अद्वियात यहाँ पे बनती हैं, हमने केमिकल्स तो यहाँ नहीं बनाने होते, वो तो सारे बाहर से आते हैं। हम तो बस समझ लें केमिकल्स की पैकिंग करते हैं या उनको डिब्बे शिब्बे बनाते हैं, उनके कपड़े शपड़े बनाते हैं, चीने चूने तो हमने रिसर्च तो हमने करनी नहीं, ना हमने कोई काम की चीज़ बनानी है। तो इसके बावजूद वो कह रहे हैं कि जनाब 100% तो इजाफा वहाँ पे है, बाकी वो जो एली फैक्टर निकालने हैं, बिजली महंगी, फलां महंगा, कवानीन लॉ लू करके। तो हुकूमत में जो ख़तरनाक चीज़ है कि ये जो वजारत सेहत है और ड्रिप, एक जो अथॉरिटी है जो पाकिस्तान में अद्वियात को मॉनिटर करती है, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की होती है, ये दोनों ने इसको एक किस्म की वन स्टेप अहेड कर दिया। अब ये समरी जो है ना, इस वक्त वफाकी हुकूमत के पास चली गई है, जिसमें आपकी जो आंखों के ड्रॉप्स हैं उनकी 200% इजाफे का कहा गया है। बेशुमार ऐसी ऐसी दवाई अद्वियात हैं, जो शुगर, आपको पता है पाकिस्तान में कितनी कॉमन है। कोई एक अंदाजे के मुताबिक को 20-25% जो लोग हैं वो शुगर की अद्वियात लेते हैं, तो उनके लिए भी कहीं पे कई शुगर की जो अद्वियात है वो 100% इजाफे की तजवीज़ दी गई है, कहीं पे 200% दी गई है, कहीं पे 300% दी गई है। तो मुख्तसर ये है कि ये जो ओवरऑल जो उन्होंने महंगाई की है वो 350% तक हो जाएगी। तो किसी भी टाइम अगर हुकूमत ने इसकी मंजूरी दी, तो यहाँ पे जो जिस तरह एक पेट्रोल का आइटम बम है, जिस तरह गैस का आइटम बम है, इसी तरह ये भी एक बम चलने वाला है, जिसमें आपकी अद्वियात की कीमत यहाँ से यहाँ चली जाएगी। ये तो सिर्फ एक एस्पेक्ट है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि पाकिस्तान में जो ऑफिशियल सरकारी तौर पे जो कंपनियां बनाती हैं अद्वियात, वो बात कर रही है। मगर जो दूसरी बात है वो इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है, अद्वियात से रिलेटेड। उन पे जो थोड़ी बहुत मैंने रिसर्च की है, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में 800 से 900 मिलियन डॉलर के करीब ना खाम माल आता है, तकरीबन 1 बिलियन बन जाता है। और पाकिस्तान पूरे में जो अद्वियात का बिजनेस है ना, वो 3 बिलियन US डॉलर का है। यानी कि पाकिस्तान ये करते हैं, यहाँ की जो कंपनीज हैं, जो प्राइवेट की मैं बात कर रहा हूँ, वो तकरीबन 800-900 मिलियन डॉलर की केमिकल्स कह लें, नमक कह लें, सॉल्ट कह लें, दवाइयाँ जिससे बनती हैं वो ख़रीदते हैं दुनिया के दूसरे ममालिक से, फिर उसको अद्वियात में बदल के पाकिस्तान में 3 बिलियन डॉलर की वर्थ उनकी बन जाती है, वो लोग इस्तेमाल करते हैं। और इंसान की सेहत का बड़ा उसको अजीज़ है और वो पैसे लगाते हैं। अब मसला ये हुआ कि 9,000 के करीब कंटेनर जो है ना, वो पाकिस्तान में इकट्ठे हो गए हैं। यानी कि जिन लोगों ने ये खाम माल मंगवाया, उनके पास डॉलर नहीं है, वो बैंक उनको LC नहीं खोलने देते, लिहाजा वो सामान नहीं आ रहा। तो ये इतनी ख़तरनाक बात है। जो ये जो अपना एसोसिएशन है, जो मेडिकल, ये जो अद्वियात बनाने वाले, वो कह रहे हैं कि अगर खुदा ना खासा पाकिस्तान में ये रॉ मटेरियल जिसकी अभी पाबंदी लगी हुई है, अगर ये आर्जी है तो फिर तो ठीक है। अगर ये मुस्तकिल होती है, ये इसका टाइम लंबा होता है, तो पाकिस्तान में अगर ये अद्वियात जो पाकिस्तान की पांचवी बड़ी पॉपुलेशन इस्तेमाल करती है, इस सारे की कीमत 30 बिलियन US डॉलर हो जाएगी। यानी कि अगर हम दवाइयाँ यहाँ ना मंगाएं, अगर हम केमिकल्स कह लें, आप सॉल्ट कह लें, बाहर से ना ख़रीदें, फिर ख़रीद के यहाँ पैकिंग करके उनको, यानी कि ये एक किस्म की सर्विस है पाकिस्तान की फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की, कि जिस चीज़ की इंटरनेशनल वैल्यू 30
بلین US ڈالر ہے پاکستان میں، وہ ہم خود بنا کے اس کو $3 بلین پہ لاتے ہیں، یعنی 27 ارب کا فرق، جو 27 ارب آپ سوچ نہیں سکتے کتنے پیسے ہیں، اگر میں آپ کو وہ بتاؤں وہ اتنے زیادہ بن جاتے ہیں۔ تو میڈیکل کا شعبہ بھی ٹوٹل ایک خطرے میں، سمجھ لیں کہ ایک ایٹم بم پہ کھڑا ہے، کسی بھی ٹائم یہ بم چل سکتا ہے۔ ایک طرف میں نے آپ کو بتایا کہ اگر حکومت نے اجازت دی، جو کہ دینی پڑنی ہے، جو کہ آپ کے حالات ہیں، تو آپ کی ادویات 300 سے 350% کے حساب سے قیمتیں بڑھ جائیں گی۔ اور دوسرا جو عذاب ہے، اگر آپ نے ڈالر اسی طرح بچائے رکھے، اگر آپ نے یہی سیونگ کی کہ $800-900 ملین ہم نے باہر نہیں جانے دینے، ہم نے خام مال نہیں لینا، تو پھر خدا نہ خاصہ ایسے حالات آ سکتے ہیں کہ پاکستان میں بنیادی جو زندگی کی لائف سیونگ کی ڈرگس ہیں ان کی بھی قلت پیدا ہو جائے گی، اور یہ قلت اتنی خطرناک ہو سکتی ہے ساری بیماریوں کے حوالے سے میں بات کروں۔ اگر پاکستان کو ایک ہائپوتھیٹیکل سچویشن ہے کہ اگر یہ ساری دوائیں اگر اتنی بڑی پاپولیشن کے خریدنی پڑیں گی تو ڈالر میں آپ کو $30 بلین لانے پڑیں گے، تو بڑی ہی عجیب تکلیف دہ سچویشن ہے۔ یہ جو مہنگائی کا رخ ہے، یہ آپ مت سمجھے کہ یہ گیس تک طرف جا رہا ہے یا بجلی کی طرف جا رہی ہیں، پیٹرول کی طرف جا رہا ہے، ان تینوں پہ بڑا زور ہے۔ مگر جو چوتھی ایک بڑی اہم چیز تھی جو اس ویلاگ میں نے بتانے کی کوشش کی، وہ ادویات ہے۔ انسان جب تک دنیا میں رہے گا، صحت اس کی تمنا رہے گی، صحت اس کا حق ہے، وہ اپنی اچھی ہیلتھ کے لیے اپنا علاج کرے گا، بیماری سے لڑے گا، اور یہ انسان صدیوں سے کرتا رہا ہے، وہ نیچر سے لڑتا ہے، بیماریوں سے لڑتا ہے اور شفا بھی پاتا ہے، اس کے لیے دعائیں کرتا ہے، ادویات کھاتا ہے، ڈاکٹروں کے پاس جاتا ہے، حکیموں کے پاس جاتا ہے۔ مگر پاکستان کی جو موجودہ فائنینشیل کرائسس ہے، وہ آپ کی جو بیسک اچھی ہیلتھ کی خواہش ہے، وہ مجھے لگتا ہے وہ بھی چھیننے کے در پہ ہے۔ اچھا، ادویات کی تو میں نے آپ سے بات کر دی کہ وہ سمجھ لیں آپ پاکستانی گن پوائنٹ پہ کھڑے ہیں، جس طرح ہماری سر پہ گن رکھی ہے کہ آپ جناب، اور آپ امیجن کر سکتے ہیں وہ سچویشن جب کسی فیملی میں کوئی فرد، ماں، بہن، بھائی، باپ، کوئی بندہ بیمار ہو تو فیملی اپنا جسم بیچنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اپنا سونا بیچنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، ہر چیز تیار ہو جاتی ہے۔ ایک ایسا انسانی فیکٹر ہے کہ آپ بے بسی محسوس کرتے ہیں اور آپ ہر چیز دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ جو صورتحال ہے، آپ دوسرا اس کا ریلیشن کیا، آپ کہیں گے کہ مہنگائی کیوں نہیں، کیونکہ بجلی کی آپ کے لیے ایک اور منوس خبر یہ ہے کہ اس کے ساتھ جو IMF سے معاملات چل رہے ہیں، اس میں جناب 4 سے 10 روپے فی یونٹ کا اضافے کی تقریباً منظوری دے دی گئی ہے۔ یہ پرائم منسٹر نے ایک قسم کا فیصلہ کر لیا، تو آپ اس کے لیے بھی تیار رہیں کہ 4 سے 10 روپے فی یونٹ آپ کی بجلی بڑھ جائے گی۔ اور دوسری جو چیز اس سے بڑی، جو میں نے پہلے بھی کہی تھی، اب IMF کے ساتھ جو نیگوسیشن چل رہی تھی، وہ یہ تھی کہ پاکستان میں جو عام لوگ ہیں ان کی 88% لوگ ہیں وہ 300 یونٹ تک استعمال کرتے ہیں، تو IMF نے کہا نہیں، آپ نے کوئی جناب سبسڈی نہیں ان کو دینی، کو تقریباً 700 ارب کے قریب بنتی ہے۔ وہ کہتے ہیں جناب ان سے پورے پیسے لیں۔ اب حکومت نے کو تھوڑا بہت تلا منتیں کر کے ان کو سنا ہے کہ وہ تھوڑا سا سافٹ ہوئے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ 200 یونٹ تک آ جائیں، تو IMF اس کے لیے ذہن بنا بیٹھا ہے کہ چلیں 200 یونٹ تک پاکستان کی حکومت سبسڈی دے دے، 300 پہ وہ راضی نہیں ہے۔ باقی جو حتمی فیصلہ تو تبھی ہوگا جب وہ معاہدہ ہوگا، مگر یوں آپ سمجھ لیں کہ چاروں طرف سے دباؤ ہے پاکستانی عام بندے پہ۔ اگر وہ بجلی مہنگی ہوتی ہے تو اس کا آپ اثر دیکھ لیں، جس طرح میں نے ریلیشن آپ کا ہر چیز سے بنایا، جب آپ کی بجلی مہنگی ہوگی، اب دیکھیں بات کہاں سے کہاں چلے گی۔ پاکستان کی جو ٹیکسٹائل ہے اس میں بھی 15% ایکسپورٹ میں کمی ہوئی ہے، پاکستان بنا نہیں پا رہا، اس کے پیچھے بھی یہ مہنگی بجلی، یہ پیداواری لاگت ہے، کیونکہ ایک اندازے کے مطابق جو ایکسپرٹس نے بتایا ہے کہ پاکستان میں جو چیزیں ٹیکسٹائل کی تیار ہوتی ہیں، مہنگی بجلی ہونے سے، مہنگی گیس ہونے سے، اوورال پیداواری لاگت مہنگی ہونے سے، ہم بنگلہ دیش سے 15% ہماری چیزیں مہنگی ہوتی ہیں، انڈیا سے 15% مہنگی ہوتی ہیں، چائنا سے 15% چیزیں مہنگی ہوتی ہیں۔ تو اس طرح یہ جو مہنگائی ہے، یہ جو آپ پیداواری لاگت بڑھائیں گے تو آپ کی ایکسپورٹ کم ہوگی، جب آپ کی ایکسپورٹ کم ہوگی تو ڈالر مزید مہنگا ہو جائے گا، اور یہاں پہ جو عذاب آیا ہوا ہے اسی لیے آیا کہ آپ کے پاس ڈالر نہیں ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس ویلاگ کا صرف مقصد یہ تھا کہ ڈالر کی کمی اور جو سچویشن میں ہم نے پاکستان پھنسا دیا، ہمارے حکمرانوں نے خود مال کھاتے رہے، ادھار لیتے رہے، اور آج پیسے واپس کرنے کو نہیں ہے ملک میں اندر، ایسی کوئی ہم نے ایکسپورٹ انڈسٹری نہیں بنائی، ایسی کوئی کام نہیں کیے جس سے ہم دنیا سے ڈالر کما سکیں، لہٰذا ہر شعبے میں چاروں طرف پاکستان عوام کے لیے مسائل کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔